صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد پڑھیے صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی سن لو خدا کے واسطے اپنے گدا کی عرض سن لو خدا کے واسطے اپنے گدا کی عرض سن لو خدا کے واسطے گدا کی عرض یہ عرض ہے حضور یہ عرض ہے حضور یہ عرض ہے حضور بڑے بے نوا کی عرض سن لو خدا کے واسطے اپنے گدا کی عرض سن لو خدا کے واسطے اپنے گدا کی عرض سن لو خدا کے واسطے کے دربار میں گدا بھی حاضر ہوتے ہیں، بادشاہ بھی حاضر ہوتے ہیں، مگر جب بادشاہ بھی آتے ہیں تو گدا بن کر حاضر ہوتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ بادشاہ کیسے حاضر ہوتے ہیں؟ استاد زمن کیا کہتے ہیں؟ ان کے گدا کے در پہ گیوں بادشاہ کی عرض ان کے گدا کے در پہ
शाह ज़माना जब आखिरी वक्त आए, मुझे भूल न जाना, ये अर्ज़ है हुज़ूर, ये अर्ज़ है हुज़ूर, बड़े बेना की अर्ज़ सुन लो खुदा के वास्ते अपने ए बेकसों के हामियों यावर सिवा तेरे, ए बेकसों के हामियों यावर सिवा तेरे, इसको गरज है कौन सुने मुबतला की अर्ज़, इसको गरज है कौन सुने मुबतला की अर्ज़, इसको गरज है कौन सुने मुबतला की अर्ज़, ये अर्ज़ है हुज़ूर, ये अर्ज़ है हुज़ूर, ये अर्ज़ है हुज़ूर, बड़े बेना की अर्ज़ सुन लो खुदा के वास्ते अपने निगाह लुत्फ़ के उम्मीदवार हम भी हैं, लिए हुए तो दिले बेकरार हम भी हैं, हमारे दस्ते तमन्ना की लाज भी रखना, तेरे फकीरों में ऐ शहरियार हम भी हैं, ये अर्ज़ है हुज़ूर, ये अर्ज़ है हुज़ूर, बड़े बेना की अर्ज़ सुन लो खुदा के वास्ते अपने बना की अर्ज़, सुन लो खुदा के वास्ते अपने दामन भरेंगे दौलत फज़ले खुदा से, दामन भरेंगे दौलत फज़ले खुदा से, खाली कभी गई है हसन